अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हम आपको अपने चैनल में खुश आमदीद कहते हैं। आज हम रिसर्च मेथडोलॉजी के MCQs को डिस्कस करेंगे और इन MCQs की बुनियाद पर हम रिसर्च से रिलेटेड जो बेसिक कंसेप्ट हैं उनको भी समझने की कोशिश करेंगे। और ये वीडियो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है आपके लिए अगर आप पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन या फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन के किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि वहाँ पे रिसर्च से रिलेटेड ज़रूर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इससे पहले हम अपने चैनल की प्लेलिस्ट के ऊपर रिसर्च मेथडोलॉजी से रिलेटेड एक वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं, उसका लिंक आपको इस वीडियो के नीचे मिल जाएगा। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे हुए बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली हर एक नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। क्वेश्चन नंबर 1 देखें। डैश सैंपल every member or unit of the population has an equal chance of being selected। यानी कौन सी सैम्पलिंग के अंदर जो पॉपुलेशन का हर एक यूनिट या जो मेंबर है उसके इक्वल चांसेस होते हैं सिलेक्ट होने के। तो इसका जवाब देखें, ऑप्शन नंबर डी है। ये सिंपल रैंडम सैम्पलिंग के अंदर हर एक पॉपुलेशन के यूनिट के इक्वल चांसेस होते हैं सिलेक्ट होने के। क्वेश्चन नंबर 2, in dash sampling it may also be appropriate to choose non-equal sample size from each stratum। stratum means level, means के अगर हम नॉन इक्वल सैम्पल साइज़ चूज़ करें किसी भी लेवल के ऊपर या स्ट्रेटम में तो उस सैम्पलिंग टेक्निक को क्या कहेंगे। तो इसका जवाब है ऑप्शन नंबर सी, स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग टेक्निक। Question number 3, dash sampling the selection of members or units happens based on a pre-test standard। यानी ऐसी सैम्पलिंग जिसमें जो यूनिट हैं या जो मेंबर्स हैं किसी भी पॉपुलेशन के वो जो है ना पहले यानी प्री टेस्ट स्टैंडर्ड के ऊपर बेस्ड होते हैं। तो ऐसी सैम्पलिंग को हम क्या कहेंगे। तो इसका जवाब है ऑप्शन नंबर डी, कोटा सैम्पलिंग। क्वेश्चन नंबर 4 देखें। डैश सैम्पलिंग इज़ आल्सो चेन रेफरल सैम्पलिंग। यानी कि कौन सी सैम्पलिंग जिसका नाम चेन रेफरल सैम्पलिंग भी है। तो ये जो देखें ऑप्शन नंबर सी इसका जवाब है। स्नोबॉल सैम्पलिंग को चेन रेफरल सैम्पलिंग भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 5, डैश सैम्पलिंग इज़ अ मेथड वेयर रिसर्चर डिवाइड द इंटायर पॉपुलेशन इनटू सेक्शंस। यानी कि वो कौन सी सैम्पलिंग है जिसमें जो रिसर्चर है वो इंटायर पॉपुलेशन को सेक्शंस के अंदर, पार्ट्स के अंदर या क्लस्टर्स के अंदर डिवाइड कर देता है। तो इसको कहेंगे ऑप्शन नंबर ए, क्लस्टर सैम्पलिंग। नेक्स्ट स्लाइड में क्वेश्चन नंबर 1 देखें। डैश रेफर टू द इन्वेस्टिगेशन ऑफ अ कल्चर थ्रू इन डेप्थ स्टडी ऑफ द मेंबर्स। यानी कि वो कौन सी रिसर्च की किस्म है जिसमें हम इन्वेस्टिगेट करते हैं किसी एक कल्चर को और उसकी इन डेप्थ स्टडी करते हैं उसके मेंबर्स की या उसके इनहेबिटेंट्स की। तो इसका जवाब है ऑप्शन नंबर बी, एथनोग्राफिक रिसर्च के अंदर हम इन्वेस्टिगेशन करते हैं किसी ख़ास कल्चर की और उसके जो मेंबर्स होते हैं उनकी, और वो भी इन डेप्थ। क्वेश्चन नंबर 2 देखें। डैश रिसर्च that provides an accurate portrayal of characteristics of a particular individual, situation or group। यानी वो कौन सी रिसर्च की टाइप है जिसमें जो है ना एक एक्यूरेट पोर्ट्रेल जो है ना करेक्टरिस्टिक्स का वो प्रोवाइड किया जाता है किसी भी इंडिविजुअल का, सिचुएशन का या ग्रुप का। तो ऐसी रिसर्च को हम कहते हैं डिस्क्रिप्टिव रिसर्च। इसका दूसरा नाम स्टैटिस्टिकल रिसर्च भी है, लिहाजा ऑप्शन में हम कहेंगे कि ऑप्शन नंबर डी इसका ठीक है, यानी बी और सी दोनों। क्वेश्चन नंबर 3 देखें। डैश रिसर्च इन्वॉल्विंग एनालिसिस ऑफ इवेंट्स दैट अकर्ड इन रिमोट और रिसेंट पास्ट। यानी कौन सी रिसर्च के अंदर हम उन इवेंट्स या वाक़यात का एनालिसिस करते हैं जो कि माजी या माजी बईद में हो चुके होते हैं। तो ये बड़ा सिंपल है, तो इसका जवाब है ऑप्शन नंबर सी, हिस्टोरिकल रिसर्च। क्वेश्चन नंबर 4 देखें। डैश रिसर्च डीलिंग विद द फिनोमिना दैट आर डिफ़िकल्ट टू क्वांटिफाई। यानी कि कौन सी रिसर्च की टाइप
جو ہے نا وہ ایک ایسے فینومینا کے ساتھ ڈیل کرتی ہے جس کو کوانٹیفائی کرنا بہت مشکل ہوتا ہے. تو اس کا جواب ہے آپشن نمبر اے، یعنی یہ کوالیٹیٹیو ریسرچ کے اندر جو فینومینا ہے اس کو کوانٹیفائی کرنا بہت مشکل ہوتا ہے. کوشچن نمبر 5 دیکھیں. ریسرچ کنڈکٹیڈ فار اے پرابلم دیٹ ہیز ناٹ بین کلیئرلی ڈیفائنڈ، یعنی وہ کون سی ریسرچ کی ٹائپ ہے جو کہ ایک ایسے پرابلم کے اوپر جو ہے نا کنڈکٹ کی جاتی ہے جو کلیئرلی ڈیفائنڈ بھی نہ ہو. تو ایسی ریسرچ کو ہم کہتے ہیں ایکسپلوریٹری ریسرچ، اور آپشن نمبر بی اس کا ٹھیک ہے. نیکسٹ سلائیڈ میں کوشچن نمبر 1 دیکھیں. کوشچن نمبر 1 ہے مین، میڈین اینڈ موڈ آر دی ایگزامپلز آف، یعنی کہ یہ مین، میڈین اور موڈ جو ہے نا یہ کس کی ایگزامپل ہیں؟ تو اس کا جواب ہے آپشن نمبر بی، میجرمنٹ آف سینٹرل ٹینڈنسی. کوشچن نمبر 2 دیکھیں. A detailed plan or method for obtaining data scientifically called، یعنی کہ ایک ڈیٹیلڈ پلان یا ایک طریقہ جس میں ہم ڈیٹے کو جو ہے نا وہ سائنٹیفیکلی obtain کرتے ہیں، تو یہ اس کو کیا کہتے ہیں؟ تو اس کا جواب ہے آپشن نمبر سی، اس کو ریسرچ ڈیزائن کہتے ہیں. یہ پلان یا میتھڈ ہے، یعنی کسی بھی ڈیٹے کو obtain کرنے کا ایک سائنٹیفک طریقہ ہے. کوشچن نمبر 3 دیکھیں. سائنس ایمز ٹو بی بوتھ، یعنی سائنس کا مطلب ہوتا ہے، تو یعنی کہ آپشن نمبر اے میں دیکھیں فلوسافیکل اور پروگریسو، آپشن نمبر بی میں ہے ویلڈ اینڈ ریلائبل، اور آپشن نمبر سی میں ہے ایکسپیریمنٹل اور اسٹیٹسٹیکل، اور اس کا جواب ہے آپشن نمبر بی یعنی کہ ویلڈ اور ریلائبل. کوشچن نمبر 4 دیکھیں. این انسٹینس آف فوکسڈ انٹریکشن از کالڈ، یعنی کہ جو ہم یعنی کہ فوکسڈ انٹریکشن کا جو انسٹینس ہوتا ہے اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ تو اس کا جواب ہے آپشن نمبر بی، اس کو انکاؤنٹر کہتے ہیں. کوشچن نمبر 5 دیکھیں. سنو بالنگ از این ایگزامپل آف، یعنی سنو بال سیمپلنگ یا سنو بالنگ جو ہے نا وہ کس کی ایگزامپل ہے؟ یہ پروبیبلٹی کی یا نان پروبیبلٹی کی یا کلسٹر کی؟ تو اس کا جواب ہے آپشن نمبر بی، نان پروبیبلٹی کی. سنو بال سیمپلنگ کے اندر جو سیمپل سائز ہوتا ہے وہ رولنگ بال کی طرح انکریز کرتا جاتا ہے. خاص طور پر یہ جو کرمنلز انویسٹیگیشن کے اندر یہ سیمپلنگ ٹیکنیک یوز کی جاتی ہے. نیکسٹ سلائیڈ کی جانب بڑھتے ہیں. بڑے امپورٹنٹ اس میں MCQs شامل ہیں. کوشچن نمبر 1 دیکھیں. 1-to-1 ڈائریکٹ کمیونیکیشن بٹوین ریسرچر اینڈ سبجیکٹ فار کلیکشن آف ڈیٹا از، یعنی کہ ریسرچر اور رسپونڈنٹ یا سبجیکٹ کے درمیان جو 1-to-1 کمیونیکیشن ہوتی ہے ڈیٹا کلیکشن کے لیے، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو کہتے ہیں انٹرویو، یا ہم اس کو اسٹرکچرڈ انٹرویو بھی کہتے ہیں. کوشچن نمبر 2 دیکھیں. A list of questions to be asked of respondent is، یعنی کہ کوشچنز کی ایک لسٹ جو کہ یعنی کہ رسپونڈنٹ سے جو ہے نا وہ جس سے کوشچن کیے جاتے ہیں تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ تو اس کا جواب ہے آپشن نمبر سی، کوشچنیئر. یعنی جو کوشچنیئر ہوتا ہے وہ پرنٹڈ فارم میں یا ریٹن فارم میں یہ ایک لسٹ آف کوشچن ہوتی ہے جو کہ رسپونڈنٹ کو دی جاتی ہے. کوشچن نمبر 3 دیکھیں. کوشچنز دیٹ رسپونڈنٹس آنسر ان دیئر اون ورڈز، یعنی کہ ایسے کوشچن جن میں جو رسپونڈنٹس ہوتے ہیں وہ اپنے ہی الفاظ میں اس کا جواب دیتے ہیں، تو ان کو کیا کہتے ہیں؟ تو اس کا جواب ہے آپشن نمبر بی، اوپن اینڈڈ کوشچنز. جبکہ کلوز اینڈڈ کوشچن میں جو رسپونڈنٹ ہوتا ہے اس کو چوائس نہیں دی جاتی کہ وہ اپنے الفاظ میں جو ہے نا وہ اس کو لکھے. اس میں جو ہے نا چوائسز یا یس یا نو کی دی جاتی ہیں یا آپشنز دیے جاتے ہیں. کوشچن نمبر 4 دیکھیں. دی کلیکشن آف ڈیٹا بائی ہیونگ پیپل آنسر اے سیریز آف کوشچن از، یعنی کہ ڈیٹا کلیکشن کا ایک ایسا ٹول جس میں جو کوشچن ہیں وہ ایک سیریز میں پوچھے جائیں کسی بھی رسپونڈنٹ سے، تو اس کو ہم سروے کہتے ہیں. یہ سروے بیسیکلی یہ جو ہے نا اس کو ہم کہیں گے کہ یہ ایکسٹریکٹنگ آف ڈیٹا ہوتا ہے فرام اے پرٹیکولر گروپ اور اے پرسن ان سیریز آف کوشچن. تو یہ جو سرویز ہوتے ہیں یہ بائی میل بھی کنڈکٹ ہو سکتے ہیں، بائی ٹیلی فون کالز بھی ہو سکتے ہیں، اور انٹرنیٹ کے تھرو جو ہے نا یہ سرویز وغیرہ کنڈکٹ کیے جاتے ہیں. کوشچن نمبر 5 دیکھیں. دی انالیسز آف دا ڈیٹا دیٹ ہیو بین کلیکٹڈ بائی دی ادر ریسرچرز، یعنی اس ڈیٹے کا انالیسز کرنا جو کہ آلریڈی پہلے دوسرے ریسرچرز نے کلیکٹ کیا ہوا ہو، تو ہم اس انالیسز کو کیا کہیں گے؟ تو اس کا جواب ہے آپشن نمبر سی، سیکنڈری انالیسز.
लास्ट स्लाइड में क्वेश्चन नंबर 1 देखें, अ फीलिंग ऑफ ट्रस्ट बिटवीन रिसर्चर एंड द पीपल दे आर स्टडिंग इज़, यानी कि जो फीलिंग ऑफ ट्रस्ट होता है रिसर्चर या रिस्पोंडेंट के दरमियान, तो उसको क्या कहते हैं? तो इसका जवाब है ऑप्शन नंबर बी, इसको रैपो कहते हैं। यानी रैपो जो है ना, ये रिलेशनशिप ऑफ अंडरस्टैंडिंग एंड ट्रस्ट है बिटवीन रिसर्चर एंड रिस्पोंडेंट। क्वेश्चन नंबर 2 देखें, द फर्स्ट स्टेज ऑफ रिसर्च इज़, यानी रिसर्च की सबसे पहली जो स्टेज है वो कौन सी है? तो इसका जवाब है ऑप्शन नंबर बी, सिलेक्शन ऑफ अ प्रॉब्लम। थर्ड क्वेश्चन देखें, अ थर्स्टोन स्केल एम्फेसिस, यानी जो थर्स्टोन स्केल है वो किस चीज़ के ऊपर ज़ोर देता है? तो इसका जवाब है ऑप्शन नंबर ए, इक्वल इंटरवल्स के ऊपर। और ये जो थर्स्टोन स्केल है ये बेसिकली ये फॉर्मल मेथड है टू मेजरिंग द एटीट्यूड इन साइकोलॉजी के सब्जेक्ट में या सोशियोलॉजी के सब्जेक्ट में। और ये जो स्केल है ये इंट्रोड्यूस करवाया था ल्यूविस लियोन थर्स्टोन ने। क्वेश्चन नंबर 4 देखें, एवरी रिसर्च प्रोजेक्ट कैन यूजुअली बी डिवाइडेड इनटू, यानी कि हर एक जो रिसर्च का प्रोजेक्ट है अमूमी तौर पर वो कितने हिस्सों में जो है ना तकसीम किया जाता है, कितनी स्टेजेस के अंदर तकसीम किया जाता है? तो इसका जवाब है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि नॉर्मली यूजुअली वो 6 स्टेजेस के अंदर, या बाज़ औक़ात 8 भी हो सकती हैं, लेकिन यूजुअली का लफ्ज़ आया है तो इसमें हम 6 स्टेजेस हैं, जिनमें पहली जो है ना वो एरिया ऑफ स्टडी है, दूसरी स्टेज चूजिंग टॉपिक, तीसरी स्टेज में आप फार्मूलेटिंग अ रिसर्च प्लान, और फोर्थ में कलेक्टिंग डाटा, और फिफ्थ में एनालाइजिंग दैट डाटा, और सिक्स्थ में राइटिंग अप दैट रिपोर्ट या सर्वे। तो इसको ये जो है ना ये 6 स्टेजेस हैं यूजुअली। लास्ट क्वेश्चन देखें, द साइंस ऑफ नंबरिंग एंड मेजरिंग फिनोमिना ऑब्जेक्टिवली, यानी कि वो साइंस जो कि किसी भी फिनोमिना को मेजर्स या उसको नंबरिंग देती है ऑब्जेक्टिवली, तो उसको क्या कहेंगे हम? तो इसका जवाब है ऑप्शन नंबर सी, स्टैटिस्टिकल मेथड के अंदर हम जो है ना वो नंबरिंग और मेजरिंग करते हैं किसी भी फिनोमिना की ऑब्जेक्टिवली। नाजरीन, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो काइंडली वीडियो को लाइक भी किया करें और दोस्तों के साथ शेयर भी किया करें। और अगर आपका इन वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो वीडियो के नीचे कमेंट्स किया करें, हम ज़रूर आपको उसका जवाब देंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।